अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। जी बहुत मज़े की आज भी हम रेसिपी लेके आए हैं। पिज़्ज़ा घर में बनाने की रेसिपी है और उसके लिए जो इंग्रेडिएंट्स है वो हम आपको बताने लगे हैं। सबसे पहले तो मैंने चिकन लिया है हाफ़ kg, आधा किलो। तो इसको हम अब फ्राई करेंगे। थोड़ा सा ऑयल डाल लें, 1 चम्मच या 2 चम्मच तक। तो उसमें ये चिकन हमने डाल दिया है, इसको फ्राई करने लगे हैं। ये हमने पिज़्ज़े के लिए जो इंग्रेडिएंट्स तैयार करने हैं उसमें से ये एक है। उसका मसाला हम बनाएंगे चिकन का। ये सारा जी मैंने बोनलेस चिकन लिया है और इसमें अब इसको हम थोड़ा सा फ्राई करके तो बाकी चीज़ें डालते हैं। बहुत मज़े का ये पिज़्ज़ा बनने वाला है। आप देखेंगे तो हैरान रह जाएंगे कि इतना मज़े का पिज़्ज़ा जो है वो घर में भी बनाना पॉसिबल है। और एक तो बहुत मज़े का बनता है, दूसरा इसकी रेसिपी बहुत इजी है, कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है। देखने में तो हमें लग रहा होता है कि जैसे ये काफ़ी मुश्किल काम है, लेकिन जब करें तो कोई मुश्किल काम नहीं है। तो जी स्टार्ट हमने लिया है चिकन से। चिकन को फ्राई कर रहे हैं हल्की आंच पे और इसमें बाकी मसाला जात भी अभी शामिल करते हैं। तो ये बहुत मज़े का भी बनने वाला है। देखिएगा एंड तक वीडियो को तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि कितना मज़े का आज हमने पिज़्ज़ा बनाया और आप भी हमारे साथ इंशाल्लाह इंजॉय करेंगे। जी ये देखें हल्का हल्का जो है कि चिकन वाइट हो रहा है, ब्राउन वो फ्राई हो रहा है। ये ज़रा फ्राई हो जाता है तो फिर इसमें हम बाकी जो अशिया है वो डालेंगे, मसाला जात शामिल करेंगे। जी ये मैंने डाला है जी तिक्का मसाला। इसका बड़ा अच्छा फ्लेवर आता है। जो हम पिज़्ज़ा के लिए ये जो चिकन फ्राई करते हैं उसमें 2 चम्मच आप तिक्का मसाला के ऐड कर लें। बहुत मज़े का इसका इसमें फ्लेवर आता है। तो बाकी थोड़ा बहुत हम जो है वो नमक ऐड कर लेंगे। जी ये मैंने जो है चिली गार्लिक सॉस वो मैं ऐड कर रही हूँ। इसका भी बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है। फ़िलहाल मैंने 1 चम्मच ऐड की है तो लेकिन शायद मुझे और ऐड करनी पड़े, वो टेस्ट के मुताबिक देख लेते हैं। जी ये टमाटो केचप ये घर में बनाई है हमने, 2 चम्मच ये ऐड कर लिए। और जो है ना ये गार्लिक चिली सॉस, ये टेस्ट के मुताबिक आप कम ज़्यादा कर सकते हैं क्योंकि वो काफ़ी ज़रा स्पाइसी होती है और ज़रा तुर्श भी होती है, बिटर होती है, तो इसलिए खट्टी खट्टी होती है, इसलिए मैंने सिर्फ 1 चम्मच ही डाला है, ज़्यादा भी डाल सकते हैं। तो ये 2 चम्मच मैंने टमाटो केचप डाल दी, 1 चम्मच गार्लिक चिली सॉस और 2 चम्मच तिक्का मसाला ऐड कर दिया। अब ये सारे जो है मसाला जात इनको हम चिकन के साथ फ्राई करेंगे। ये बहुत टेस्टी चिकन बनता है। इसको आपने छोटी छोटी बोटियां कर लेनी है धो के, और मतलब इतनी कि मुनासिब से साइज़ की बोटी हो। तो ये जी नमक डाल दिया, ½ टेबल स्पून नमक, साथ साथ इसको हिलाते रहें ताकि ये लगे ना। और ये देखना है कि आंच बिल्कुल जो है ना वो आपकी नॉर्मल सी होनी चाहिए, बहुत लो भी ना हो और ज़्यादा तेज़ भी ना हो, हल्की सी आंच पे ही इसको आपने फ्राई करना है। ये देखिए अब घी छोड़ रहा है, चिकन हमारा काफ़ी हद तक फ्राई हो चुका है, तकरीबन रेडी हो चुका है। थोड़ी देर हम इसको ढाँप देंगे ताकि वो अच्छे से गल भी जाए साथ और फ्राई भी हो जाए। जी नाजरीन, मेरे ख़्याल में पिज़्ज़ा तो सबको पसंद है, बच्चे बड़े सब बहुत शौक़ से खाते हैं। और अगर ये हम घर में बनाना सीख लें और घर में तैयार कर लें तो फिर तो कमाल है, ज़बरदस्त है। ये देखें जी हमारा काफ़ी हद तक चिकन जो है वो रेडी हो चुका है, तकरीबन जो है वो फ्राई हो चुका है मुकम्मल तौर पे। मसाला जात भी इसके साथ फ्राई हो गए हैं। ये हमारा इंग्रेडिएंट्स में शामिल है पिज़्ज़ा के।
جی اب یہ ہمارا ہو گیا فرائی. اب ہم نے بنانی ہے چٹنی، پیزا سوس جو ہوتی ہے وہ بنانی ہے. اس کے لیے میں نے یہ سوس پین لیا اور میں نے 3 عدد ٹماٹر لیے، ان کو میں نے گرائنڈ کر لیا. گرائنڈ کر کے ان کے پہلے آپ نے چھلکے اتارنے ہیں، پھر ان کو گرائنڈ کر لینا ہے ٹماٹروں کو. وہ میں نے یہ ڈال دیا اس میں سوس پین میں. اس کو اب ہم پکائیں گے. یہ ہماری پیزا سوس تیار ہو رہی ہے. ناظرین اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، شیئر کر دیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں. یہ آپ کی محبت، آپ کا پیار ہے. یہ دیکھیں جی، یہ ہم نے ایک بڑا پیس جو ہے وہ دار چینی کا ڈال دیا. اور ساتھ ساتھ اس کو ہلکی آنچ پہ پکاتے رہنا ہے اور کوشش کریں کہ تھوڑی تھوڑی دیر بعد اس کو ہلاتے رہیں. اس میں تھوڑا پانی ہوتا ہے، ٹماٹروں کا بھی پانی ہوتا ہے اور تھوڑا سا ہمیں ایڈ بھی کرنا پڑتا ہے جب ہم ٹماٹر کو گرائنڈ کرتے ہیں، تو اس لیے پھر وہ ہمیں ذرا پانی کو خشک کرنا ہوتا ہے. تو پکانے میں تھوڑا ٹائم لگتا ہے، 10-15 منٹ میں یہ ریڈی ہو جاتی ہے. یہ دیکھیں یہ اب اچھے سے پک رہا ہے، پانی خشک ہو رہا ہے اس کا ٹماٹروں کا. اس میں ہم نے نمک بھی ایڈ کرنا ہے اور شوگر بھی. جی وہ شاید ویڈیو نہیں میں بنا سکی، میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ اس میں آپ نے 1 ٹی اسپون نمک اور 1 ٹیبل اسپون شوگر ایڈ کر لیں اور 1 ٹیبل اسپون جو ہے وہ یہ جو ہے چلی فلیکس وہ ڈال لیں. وہ شامل کر کے تو اس کو ایسے اچھے سے پکاتے رہیں. جی یہ ہماری ڈو ہے، پیزا ڈو. یہ ہم نے ریڈی کر کے تو اس کو 1 گھنٹے کے لیے رکھ دیا تھا. انشاءاللہ اپنی نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو پیزا ڈو بھی بنانا سکھاؤں گی کہ وہ کیسے بنتی ہے. یہ بھی بہت ایزی ہوتی ہے، لیکن آج ٹائم کی کمی کی وجہ سے اس کی ویڈیو نہیں بنا سکے. نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ اس کی ویڈیو بھی بنا کے آپ کو دکھاؤں گی. یہ دیکھیں پیزا ڈو ہم نے بنا کے 1 گھنٹے کے لیے اس کو رکھ دیا تھا رائس ہونے کے لیے. اب یہ ایک اچھی لک میں آ چکی ہے. اب ہم اس کی پیزے کی وہ بنائیں گے، روٹی جو ہوتی ہے پیزے کی وہ بنائیں گے. اور ہمارے سامان جو ہے انگریڈینٹس وہ بھی ریڈی ہو چکے ہیں، وہ ہم اس میں اب ایڈ کریں گے. ایسے ہاتھوں سے ہم نے اس کو سیٹ کرتے جانا ہے اور اس کو پھیلاتے جانا ہے. ایک پیڑے کی شکل میں اس کو بنا لینا اور پھر اس کو آپ ہاتھوں سے ہی اس طرح سے پھیلاتے جائیں. وہ سائز جو ہے وہ اپنی مرضی کا رکھ لیں، اسمال رکھنا ہے یا میڈیم یا لارج، جس بھی سائز میں کر لیں. تو یہ دیکھیں جی، یہ اب ایک نان کی شکل میں یا پیزا کی جو ایک روٹی ہوتی ہے اس کی شکل میں اس کو ہم کر لیں گے. ہلکا سا ڈسٹ کر لیں اور اس کو ذرا اور اچھی سی شیپ میں ہم کر لیتے ہیں ریڈی. جی ویورز، آج آپ پیزا کی ریسپی دیکھیں گے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ پیزا بنانا کتنا آسان ہے گھر میں اور اتنا ٹیسٹی بنتا ہے کہ بس بازار کا پیزا بھی آپ بھول جائیں گے. اور سب سے بڑی بات کہ صحت بخش ہوتا ہے. گھر میں جو آپ نے کام خود سے کرنا ہے اس میں صفائی کا بھی ہر لحاظ سے خیال رکھا جاتا ہے اور ہر چیز جو ہوتی ہے وہ بہت ہی آرگینک طریقے سے تیار کی جاتی ہے. فریش سبزیاں ہوتی ہیں، فریش چکن، اور دوسرا یہ کہ صفائی ہوتی ہے ہر لحاظ سے. تو یہ جی ہمارا وہ روٹی اس کی تیار ہوگی. توا ہم نے گرم کر لیا تھا، اب اس پہ ہم اس کو ڈال دیا.
जी ये देखें जी, इसको अब हमने थोड़ा सा सेंक लेना है। ज़बरदस्त, ये देखें ज़रा कितनी अच्छी वो उसकी शेप तैयार हो चुकी है। और इसमें आपने लाजमी ये ज़रा हल्के हल्के सुराख कर लेने हैं, इससे जो है ये फूलेगा नहीं, एक मुनासिब सी इसकी वो रहेगी, इसमें हवा गुजरती रहेगी। ये देखें जी ठीक हो गया। अब ये हल्की आंच पे हम इसको सेंक रहे हैं। हल्की हल्की स्टीम निकल रही है, धुआं निकल रहा है। ये बस हमारा रेडी हो रहा है। अब हम इसकी साइड चेंज करते हैं। उधर से हमारा थोड़ा सा, बस ज़्यादा नहीं सेंकना, हल्का सा सेंकना है। जब उधर ज़रा हमारा थोड़ा सा पक जाएगा तो उसकी हम साइड चेंज कर देंगे। जी ये देखें ज़रा हो रहा है बिल्कुल, ये हल्की आंच पे हम कर रहे हैं। जी इधर से ज़रा हल्का सा फ्राई हो गया तो हमने साइड चेंज कर दी। और अब दूसरी साइड से भी इतना ही बस हमने पकाना है जितना इधर से पका है। जी अब इधर से भी रेडी हो चुका होगा, अब हम इसको उतार लेते हैं। ये देखें ज़बरदस्त, इतना ही बस हमें चाहिए। तो हमारी रिक्वायरमेंट के मुताबिक ये उतना फ्राई हो चुका है। अब इसको हम उतार लेते हैं। जी ये हमने जो पिज़्ज़ा सॉस तैयार की है, इसमें हमने डाली दालचीनी, नमक, चीनी और चिली फ्लेक्स जो हैं वो डाले हैं, कुटी हुई लाल मिर्च जो होती है वो डाली है। और इसको अच्छे से पका लिया है कि इसका पानी खुश्क कर लिया है। और ये हमारी पिज़्ज़ा सॉस रेडी हो चुकी है। इसको अब अच्छे से फैला लेना है। सारी पिज़्ज़ा ब्रेड जो है उस पर हमने इसको फैला लिया, पिज़्ज़ा सॉस को। जी अब हमने लिया है चीज़, पनीर, इसको हमने कद्दूकश करके रख लिया था। अब ये हम ऊपर डाल रहे हैं। इस तरह इसको स्प्रिंकल कर लें सारे पिज़्ज़ा पे। जी ये जो हमने सब्ज़ियां काट के रखी हुई हैं, शिमला मिर्च हैं, टमाटर हैं और प्याज हैं। अब इससे हम पिज़्ज़ा को गार्निश करेंगे। ये देखिए जी ये कितनी प्यारी लुक आ रही है इसकी। ये शिमला मिर्च हम ऐड कर रहे हैं पिज़्ज़ा में। ये प्याज डाल दिए। जैसी भी आपको शेप पसंद है आप कर सकते हैं, चाहे एक लंबी शेप में काट लें या गोलाई की शेप में काट लें तो वो अच्छे लगते हैं। टमाटर, जी इसी तरह हम सारा इसको करेंगे, गार्निश करेंगे। अब हमने ये चिकन फ्राई किया हुआ था वो हम इसमें ऐड कर देते हैं। ये देखिए मैंने छोटे छोटे पीस किए थे चिकन के, बोनलेस चिकन लिया था और उनके छोटे से पीस करके तो उनको मैंने फ्राई कर लिया था छोटे छोटे पीस करके। तो अब वो ऐड कर रहे हैं।
یہ دیکھیں جی کتنی پیاری لک آ گئی ہے. واو، اسے دیکھ کے تو منہ میں پانی آ رہا ہے. بہت مزے کا لگ رہا ہے یہ پیزا. ابھی جب یہ تیار ہوگا تو ماشاءاللہ اور زبردست لگے گا. جی اب اوپر آپ پھر سبزیوں سے اس کو گارنش کر سکتے ہیں. مزید شملہ مرچ، پیاز وغیرہ ایڈ کر سکتے ہیں، ٹماٹر ایڈ کر سکتے ہیں. ان سب چیزوں کا ٹیسٹ بہت اچھا آتا ہے. شملہ مرچ کا ٹیسٹ بہت اچھا آتا ہے، ٹماٹو کا، پیاز جو ہے وہ، اور بھی آپ سبزیاں ان میں ایڈ کر سکتے ہیں. اولیوز جو ہے وہ بلیک اولیوز آپ ایڈ کر سکتے ہیں. مطلب کہ یہ چیزیں ہم ساری جو ہے جتنا بھی ہم اپنا ٹیسٹ ڈیولپ کرنا چاہیں کر سکتے ہیں ایڈ کر کے، تو اس کو مزیدار بنایا جا سکتا ہے. جی یہ دیکھیں فی الحال ہم نے جو سبزیاں ہمارے پاس اویلیبل تھیں وہ ہم نے ڈالی ساری، اور یہ بہت مزے کا پیزا بننے والا ہے. جی اب ہمارا یہ سارا گارنش ہو چکا. اب اوپر ہم پھر چیز جو ہے وہ ساری سپرنکل کر دیں گے. یہ دیکھیں جی اس طرح سے پورے پیزے پہ ہم نے چیز جو ہے وہ سپرنکل کر دی. اس کے کناروں پہ آئلنگ کر دیں، ہلکا ہلکا آئل لگا دیں کناروں پہ. اس طرح سے ٹھیک ہے جی. برش کی مدد سے ہم نے آئل لگا دیا. جی اب ہم اس کو کرنے والے ہیں، پیزے کو تیار کرنے لگے ہیں. ہم نے ایک پلیٹ لے لی ہے، اس کو بھی ہم نے آئل لگا لیا ہے. اگر آپ کے پاس پیزا کا سانچہ ہے تو اس میں ڈال لیں، اگر نہیں ہے تو آپ گھر میں کوئی بھی اسٹیل کا برتن لے کے اس پہ بھی رکھ سکتے ہیں. جیسے ہم نے یہ ایک پلیٹ لے کے اس میں رکھ دیا ہے. نیچے ہم نے ایک چھوٹی سی پلیٹ رکھی ہے تاکہ ڈائریکٹ اس کو آنچ جو ہے وہ نہ پہنچے. اس کے اوپر یہ رکھ دیا ہے. اب اس کو ہم ڈھانپ دیں گے اور یہ تیار ہو جائے گا ابھی 10-15 منٹ میں. لاسٹ لک بہانی سے صحیح طرح یہ دیکھیں جی یہ ریڈی ہو چکا ہے. 15 منٹس ہم نے اس کو ڈھانپ کے رکھا اور یہ دیکھیں ہمارا پیزا ریڈی ہو چکا ہے. بہت مزے کا، اتنی مزے کی لک آئی ہے اس کی. نہیں اسی سے اس کا یہ ہم دوبارہ سے کرتے ہیں تو ہم اسکپ کرتے ہیں. ایک ہاتھ دوسرا پہ لگا لو، یہ آسان ہے. واو، اسے دیکھ کے منہ میں پانی آ رہا ہے. بہت مزے کا جی تیار ہو چکا ہے. ویورز آپ بھی ایسے ٹرائی کیجیے گا گھر میں اور لازمی بتائیے گا کمنٹس میں کہ کیسا بنا. ہمارا پیزا تو بہت مزے کا بن چکا ہے اور اب ہم یہ دعوت اڑانے لگے ہیں. یہ دیکھیں واو، اتنا مزے کا، زبردست. آپ بھی ایسے گھر میں ضرور ٹرائی کیجیے گا اور ہمیں اپنے کمنٹ سے لازمی آگاہ کیجیے گا. یہ دیکھیں جی اسی طرح کا ہم نے ایک اور پیزا تیار کر لیا ہے بہت مزے کا. تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. اب اس بار جس وہ بڑی گرمی ہے اتنے میں 2 شرطوں میں گھوم رہا ہوں پانی بھرنے میں